प्यारे दोस्तों, आज तक आपने जिन्नातों के बारे में बेशुमार बातें सुनी होगी। जिन्नात होते हैं, इस बात में कोई भी शक नहीं है, और ये शक करे शायद वो इंसान कभी किसी रूहानी मखलूक़ात से सामना नहीं कर पाया होगा, इसीलिए इंसान उस पर शक करता है। भूत प्रेत, जिन जिन्नात, इनके बारे में मुख्तलिफ राय लोगों की रहती है। कई लोग जिन्नातों पर यकीन करते हैं तो कई लोग इसे महज एक वहम समझते हैं, या फिर लोगों की गपशप की लोग झूठ कहते हैं। लेकिन दोस्तों, जिन्नात हकीकत में होते हैं। इस्लाम की पाक किताब कुरान मजीद में भी जिन्नातों का जिक्र आया है। इसी बात से हम इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिन्नातों के वजूद में कितनी सच्चाई है कि कुरान करीम की अधिकतर चीज़ें आज दुनिया वाले खोज करके साबित कर रहे हैं, जिन्हें कुरान ने 1400 साल पहले ही बता दिया है। बहरहाल दोस्तों, आज ये टॉपिक जिन्नात से रिलेटेड है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मुर्गे और जिन्नात में दुश्मनी क्यों है। इंटरनेट पर बहुत तेज़ी से वायरल हो रही इस मालूमात के बारे में हर इंसान को जानना चाहिए कि आखिर जिन्नात और मुर्गे ने दुश्मनी क्यों की। कई बार आपने भी इससे रिलेटेड वीडियोस देखी होगी, लेकिन आज हम आपको पूरी डिटेल में बताएंगे कि आखिर मुर्गे और जिन्नात में दुश्मनी क्यों है। दोस्तों, रिवायत है कि किसी मुल्क के एक बादशाह ने अपने महल के मुअज्जिन को ये हुक्म दे रखा था कि सुबह मुर्गे की अजान सुनने के बाद, यानी मुर्गा जो बांग देता है उसके बाद, उसको सुनने के ठीक बाद अजान दे दिया करो। अब मुअज्जिन ऐसा ही करता था, लेकिन एक दफ़ा ऐसा हुआ कि उस महल के मासूम मुर्गे ने बेवक्त ही एक मर्तबा बांग दे दी। देर रात उस मुर्गे ने बांग दे दी और मुअज्जिन जिसको बादशाह ने हुक्म दे रखा था तो उसने भी हुक्म की तामील की, और मुर्गे की आधी रात की आवाज़ को सुनते ही मुअज्जिन साहब ने खुद भी अजान दे दी, जिसकी वजह से लोगों को फजर के वक्त से पहले ही नींद से बेदार होना पड़ा। क्योंकि मुर्गे ने रात में ही अजान दे दी थी तो मुअज्जिन साहब ने भी अजान दे दी, तो लोग जाग गए, और इसकी गलती की वजह से बादशाह ने उस मुअज्जिन को मौत की सज़ा भी सुना दी। और जब ये खबर बादशाह की लाडली शहजादी तक पहुंची, जो कि बादशाह की बहुत दिल अजीज थी, तो उसने बादशाह सलामत को एक ख़त लिखा, और उस ख़त में ये लिखा कि इस सज़ा का हकदार तो मुर्गा है, अजान देने वाला सज़ा का हकदार कैसे हुआ। और दोस्तों, ये बात कई बार देखी गई है कि मुर्गा कई मर्तबा बेवक्त ही बांग यानी अजान दे देता है, तो फिर क्या हम उस पर भरोसा कर सकते हैं? तो आज की इस वीडियो में हम इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से और स्पेशली हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका से ये जानने की कोशिश करेंगे कि मुर्गे के बांग देने यानी अजान देने में आखिर क्या क्या हिकमतें पोशीदा है। मेरे दोस्तों, एक मर्तबा बाबुल इल्म हजरत मौलाए कायनात इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से एक शख्स ने एक सवाल किया कि या अली, हमें एक बात समझा दे कि आखिरकार मुर्गा ऊंची आवाज में अजान क्यों देता है। जो मुर्गा बांग देता है उसके मुताबिक उस शख्स ने हजरत अली से सवाल किया। ये सुनकर मौला अली अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऐ शख्स, तू ये खूब जान ले कि ये कायनात और इसमें कायम ये ज़मीन हम इंसानों की पैदाइश से लाखों साल पहले आबाद थी, और इस ज़मीन पर उस वक्त तक जिन्नात रहा करते थे जब अल्लाह ताला ने चाहा कि ज़मीन पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उतारे, तो उस वक्त इन जिन्नातों को जो उस वक्त ज़मीन पर रह रहे थे, इन तमाम जिन्नातों को ये हुक्म दिया कि तुम लोग अब सिर्फ ताक ही रहो, यानी कि रात के वक्त तक तुम महदूद हो जाओ। और उस वक्त ये मुर्गा जो कि परिंदे की शक्ल में फिजा में यानी हवा में उड़ा करता था, इस मुर्गे की उड़ने की ताकत को ख़त्म कर दिया गया और इसकी आवाज़ को मज़ीद बुलंद कर दिया गया, और इस मुर्गे को ये जिम्मेदारी सौंपी गई कि ये रात को ख़त्म होने पर, यानी कि जब रात ख़त्म होने वाली होती है, रात ख़त्म हो जाए
اور صبح قریب آ جائے۔ صبح کے قریب ہونے پر بانگ دے کر یعنی اذان دے کر نہ صرف اللہ تعالیٰ کے بندوں کو اللہ کی عبادت کے لیے بیدار کر دے، بلکہ انسانوں کے ساتھ ساتھ یہ بانگ دے کر اذان دے کر جناتوں کو بھی یہ خبردار کر دے کہ صبح ہو چکی ہے اور ان جناتوں کا وقت ختم ہو چکا ہے، یعنی کہ اب جناتوں کا وقت ختم ہو گیا ہے اور انسانوں کو بھی فجر کے لیے اٹھنا ہے، اور اب یہ تمام جنات پردے میں چلے جائے۔ میرے پیارے دوستو، اس کے بعد مولا علی علیہ السلام نے اس شخص کو جواب دیتے ہوئے یہ بھی فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ وہ مخلوق ہے کہ جسے اللہ تعالیٰ نے جناتوں اور فرشتوں کو دیکھنے کی صلاحیت سے نوازا ہے، یعنی کہ جو مرغا ہوتا ہے وہ جناتوں اور فرشتوں کو دیکھ سکتا ہے، جبکہ اسی مرغے کی آواز میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا رعب اور اتنا زیادہ اثر رکھا ہے کہ جنات بھی اس کی آواز کو سن کر، جو صبح صبح جو بانگ مرغا دیتا ہے یا رات کو بانگ دیتا ہے، اس کی آواز کو سن کر جنات بھاگ جاتے ہیں۔ اس کے بعد حضرت مولا کائنات امام علی علیہ السلام نے اس شخص کو یہ نصیحت فرمائی کہ جب بھی تم دیکھو کہ کسی انسان پر جنات کا سایہ ہے تو کوشش کیا کرو کہ اس شخص کو مرغے کی آواز سنائی جائے، اور امید یہی رکھو کہ جنات جو شخص کے اندر موجود ہے وہ اس مرغے کی آواز سن کر اس کے جسم کو چھوڑ کر بھاگ جائے۔ اور دوستو، اس کے علاوہ ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں کسی بھی چیز کو بے مقصد پیدا نہیں فرمایا ہے، اور اگر ہم اس کے بعد اس مرغے کی زندگی پر نظر ڈالیں تو حضرت مولا علی علیہ السلام نے اس قول کے مطابق نہ یہ مرغا صرف شیطان کو بھگانے کے کام آتا ہے، بلکہ یہ انسانی خوراک کے لیے گوشت پیدا کرنے کا ایک انوکھا ذریعہ بھی ہے۔ یہ اور اس کے علاوہ میرے دوستو کی شاید یہی وجہ ہے کہ بزرگان دین نے بھی اس نیک صفت پرندے کو اپنے گھروں میں پالنے کا حکم بھی دیا ہے، تاکہ ہم اس مرغے کی یعنی اس پرندے کی موجودگی میں صرف اور صرف جنات سے محفوظ رہ سکے، بلکہ اللہ کے مخلوق کے اضافے کا بھی سبب بن سکے۔ میرے پیارے دوستو، صرف یہی نہیں، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ بھی مرغے کی اہمیت کو بیان کرتی ہے۔ مثال کے طور پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد کریمی ہے کہ جب بھی مرغے کی بانگ سنو، مرغے کی آواز سنو تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کے فضل کا سوال کرو، کیونکہ مرغا فرشتوں کو دیکھ کر ہی اذان دیتا ہے۔ اور آگے آپ نے مزید فرمایا کہ جب گدھے کی آواز سنو تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ مانگو، کیونکہ وہ شیاطین کو دیکھ کر، شیطانی قوتوں کو دیکھ کر اپنی آواز بلند کرتا ہے۔ اور ایک جگہ اور ارشاد فرمایا گیا ہے کہ سب سے بری آواز گدھے کی آواز ہے۔ دوستو، یہ ویڈیو، یہ انفارمیشن آپ کو کیسی لگی آپ ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ ایسے ہی ہسٹوریکل ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ اگر ویڈیو بہت زیادہ پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنے فرینڈ سرکل میں اور اپنے دوست احباب میں ضرور شیئر کیجیے۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔